पंजाब के दरियाओं में शदीद तुग़यानी, सैलाबी सूरत-ए-हाल बरकरार। जलालपुर पीरवाला में मुकामी बंद टूट गया, दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब। लोग जान बचाने के लिए छतों पर चढ़ गए। शुजाआबाद और जलालपुर पीरवाला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई, रेड अलर्ट जारी। जलालपुर पीरवाला के लिए 38 कश्तियों की मजीद खेप रवाना कर दी गई। अगले 12 से 24 घंटे इंतहाई हसास करार। 60 से ज्यादा देहात पानी की लपेट में आ गए, हजारों अफराद फंस गए। दरियाए सतलज में हरीके डाउन स्ट्रीम और फिरोजपुर डाउन स्ट्रीम में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। जलालपुर पीरवाला में PDMA, रेस्क्यू टीमें और जिला इंतजामिया पूरी तरह सरगर्म अमल हैं। बेशतर आबादी को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा चुका। बड़ा सैलाबी रेला पंजाब में तबाही मचाने के बाद सिंध तक पहुंच गया। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज पर पानी की सतह बतदरीज बुलंद होने लगी। हेड पंजनक पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी का बहाव 6,09,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। हेड तरेमू पर 5,43,000 क्यूसेक पानी का बहाव हो गया। तर्जमान PDMA के मुताबिक गन्ना सिंह वाला पर पानी का बहाव 3,19,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। दरियाए सतलज सुलेमानकी के मुकाम पर 1,35,000 क्यूसेक का बहाव। मराला पर दरियाए चिनाब का बहाव 84,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। खानकी और कादराबाद पर पानी का बहाव 1,47,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। हेड तरेमू पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, तरेमू पर पानी का बहाव 5,43,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। शाहदरा पर दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब, बहाव 90,000 क्यूसेक हो गया। 9 सितंबर तक सतलज, रावी और चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब का खदशा। पंजाब में सैलाब से 60 अफराद जाँ बहक हुए। सैलाब से 42 लाख अफराद मुतासिर हुए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोली, 21,47,000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। 15.5 लाख मवेशियों को भी महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। सैलाब से 4,335 मौजाजात मुतासिर हुए। 18 लाख से ज़ायद एकड़ ज़रई अराज़ी मुतासिर हुई। सैलाब जनूबी पंजाब पहुंच चुका है, जहां पानी उतर चुका है वहां भी लोग इंतजामिया की इजाजत के बगैर ना जाएं। सैलाब मुतासरीन के लिए बड़े पैकेज की तैयारी कर रहे हैं। कुदरती आफात से हुकूमत अकेले नहीं निमट सकती। पाकिस्तान में बारिशों और सैलाब से जाँ बहक अफराद की तादाद 910 हो गई। NDMA ने मुल्क भर में नुकसानात के अदाद शुमार जारी कर दिए। बारिशों और सैलाब से 1,044 अफराद जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज्यादा 504 अफराद जाँ बहक हुए। पंजाब में 224 जाँ बहक, 654 जख्मी हुए। पंजाब में 60 अफराद डूब कर जाँ बहक हुए। सैलाब से मजमूई तौर पर 42,25,000 लोग मुतासर, 20,14,000 अफराद को रेस्क्यू किया गया। गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों, फ्लैश फ्लड और लैंड स्लाइडिंग के बायस 41 अफराद जाँ बहक और 52 जख्मी हुए। बारिशों और सैलाब से 6,000 से ज्यादा मवेशी हलाक हो चुके। 7,848 मकानात को नुकसान पहुंचा। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासरीन को बचाने वाली कश्ती डूबने का अफसोसनाक वाकया। 3 लापता अफराद को जिंदा रेस्क्यू कर लिया गया। सैलाब मुतासरीन को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने वाली कश्ती डूबने से 5 अफराद जाँ बहक हुए। जाँ बहक होने वालों में खातून और 4 बच्चे शामिल हैं। रेस्क्यू की कश्ती में बच्चों और खातून समेत 20 से ज्यादा अफराद सवार थे। हादसे में कई अफराद को जिंदा निकाल लिया गया था। पंजाब और सिंध में तूफानी बारिशों का एक और स्पेल। कराची समेत कई शहरों में बादल बरस पड़े। डिफेंस कुरंगी, शाहराह फैसल, बर्न्स रोड पर हल्की बारिश। कयूमाबाद, जमशेद रोड, गुलशन इकबाल में बारिश। शिकारपुर, नोडेरो, सखर और उमरकोट में मुसलधार बारिश। ओच शरीफ और आरिफ वाला में भी वक्फे से बारिश। 10 सितंबर तक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान। जनूबी पंजाब में 2 रोज के दौरान तेज बारिश का अलर्ट जारी। नदी नाले बिफरने और लैंड स्लाइडिंग का खतरा। PDMA की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। शहरी दरियाओं और नदी नालों के करीब जाने से गुरेज करें। पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में पाक फौज की रेस्क्यू एंड रिलीफ सरगर्मियां। जंग और करीबी सैलाबी इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां। हेलीकॉप्टर के जरिए दूर दराज मुतासरा इलाकों में राशन की फराहमी। बंदी पटवाना कला, खुर्द, चक जानपुर, बेला जटियांवाला, अनारान वाला और बेला साधन में हेलीकॉप्टर के जरिए 2.8 टन राशन तकसीम। गवर्नमेंट हाई स्कूल जंग सिटी और तहसील 18 हजारी में मेडिकल कैंप कायम। तिबी अमला भी तैनात किया गया। 18 हजारी जबवाना स्कूल कैंप और कोट शाकिर कैंप में मरीजों को तिबी इमदाद की फराहमी। फौजी जवानों ने मुख्तलिफ मुकामात पर कश्तियों के जरिए लोगों और माल मवेशियों को रेस्क्यू किया।
بھارتی پنجاب میں تباہ کن سیلاب، مودی حکومت نے پنجاب کو ڈبو دیا۔ سوشل میڈیا پر سکھ عوام بھارتی حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ بھارتی پنجاب کا بڑا حصہ زیر آب، 1300 دیہات متاثر، کسان تنظیمیں سراپا احتجاج۔ سکھ کسانوں کا کہنا ہے کہ یہ آفت قدرتی نہیں، انسانی غفلت اور سیاسی فیصلہ ہے۔ وزیر اعلیٰ مشرقی بھگوت مان اور لیفٹیننٹ جنرل ڈھیلو نے مرکزی حکومت سے مل کر سکھوں سے غداری کی۔ بی جے پی حکومت نے پاکستان کو ڈبونے کے لیے مشرقی پنجاب کو بھی ڈبو دیا۔ بھارتی پنجاب کو سکھ اکثریتی صوبہ ہونے کے باعث ڈبو دیا گیا۔ پنجاب میں 3 لاکھ ایکڑ زرعی زمین برباد، ہزاروں مویشی ہلاک ہو گئے۔ عدالتی نظام میں شفافیت اور آسانیوں سے سائلین کو فوری انصاف ملے گا۔ عدالتی نظام میں اصلاحات لا رہی ہیں۔ ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے عدالتی نظام کو مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ مقدمات کو جلد نمٹانا ترجیح ہونی چاہیے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا جوڈیشل کانفرنس سے خطاب، بولے عدالتوں میں ای سروسز کا آغاز بھی کیا جا چکا۔ سپریم کورٹ میں کرپشن کے خاتمے کے لیے اینٹی کرپشن ہیلپ لائن قائم کی۔ عوامی رائے کے لیے خصوصی پورٹل بھی فعال کیا گیا ہے۔ سہولت مرکز کا آج افتتاح ہوگا اور یہ 1 اکتوبر سے مکمل فعال ہوگا۔ وکلاء سے متعلقہ تمام معلومات سہولت مرکز میں دستیاب ہوں گی۔ نظام انصاف میں مصنوعی ذہانت کا استعمال ہونا چاہیے۔ آبی سرحدوں کی محافظ پاک بحریہ کو قوم کا سلام۔ ملک بھر میں یوم بحریہ آج منایا جا رہا۔ 8 ستمبر پاک بحریہ کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن۔ جنگ ستمبر میں پاک بحریہ نے بھی بھارت کو دھول چٹائی۔ آپریشن دوارکا پاک بحریہ کی تاریخ کا سنہری باب۔ پاک بحریہ نے بھارتی بندرگاہ دوارکا پر کامیاب حملہ کیا۔ بھارتی ریڈار اسٹیشن کو تباہ کر کے اہم کامیابی حاصل کی۔ دوارکا کو بھارت کے دفاعی قلعہ کی حیثیت حاصل تھی۔ پاک بحریہ نے محدود وسائل کے باوجود عظیم کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف نے پاک بحریہ کے جوانوں، افسران اور اہلکاروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا 1965 کی جنگ میں پاک بحریہ نے جرأت اور ہمت کی نئی تاریخ رقم کی۔ آپریشن سومناتھ دشمن کے لیے خوف اور پاک بحریہ کے لیے فخر کی علامت بن گیا۔ یوم بحریہ اس عزم کی تجدید ہے کہ پاک بحریہ ہر محاذ پر قوم کا دفاع کرتی رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاک بحریہ نے ہمیشہ قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ پاک بحریہ کی تاریخ بہادری کی داستانوں سے بھرپور ہے۔ 1965 کی جنگ میں آپریشن سومناتھ یادگار حیثیت رکھتا ہے۔ پاکستان اپنی آبی سرحدوں کی حفاظت اور سالمیت کا ہر قیمت پر تحفظ کرنا جانتا ہے۔ 8 ستمبر کا دن پاک بحریہ کے نام۔ 7 اور 8 ستمبر کی درمیانی شب پاک بحریہ کا بھارتی نیول بیس دوارکا پر حملہ۔ آپریشن سومناتھ میں پاک بحریہ کے 7 جنگی جہازوں نے حصہ لیا۔ صرف 4 منٹ میں بھارتی نیول بیس آگ کا ڈھیر بن گیا۔ پاک بحریہ کی شدید بمباری سے بھارتی ایئر فورس کا ریڈار بھی زمیں بوس ہو گیا۔ صرف چند میل کی دوری پر موجود بھارتی جنگی جہاز میسور اور تلوار نے مدد کی اپیل کا جواب دینے سے ہی انکار کر دیا۔ بھارتی جنگی جہازوں نے جنگ کی باقی مدت خوف کے مارے بندرگاہوں میں کھڑے ہی گزار دی۔ جنگ ستمبر 1965، 8 ستمبر کے شہداء کو خراج عقیدت۔ بھارت نے ستمبر 1965 میں پاکستان پر جنگ مسلط کی۔ جنگ کے 8ویں روز وطن کے 4 سپرتوں نے جام شہادت نوش کیا۔ کیپٹن نذیر احمد FOO کی حیثیت سے تعینات تھے۔ دشمن کی گولی کیپٹن نذیر احمد کی دائیں آنکھ پر لگی، شہادت نصیب ہوئی۔ میجر محمد فاضل واہگہ بارڈر پر اسلحہ بچاتے ہوئے شہید ہوئے۔ لیفٹیننٹ محمد نعیم اختر کشمیر میں حاجی پیر پاس پر تعینات تھے۔ دشمن حملے میں زخمی ہونے کے بعد لیفٹیننٹ نعیم اختر شہید ہو گئے۔ کیپٹن انوار الحق نے واہگہ پر دشمن ٹینکوں کا بہادری سے مقابلہ کیا۔ جوابی حملے کے دوران کیپٹن انوار الحق دشمن کا نشانہ بنے۔ شہادت کے بعد کیپٹن انوار الحق کو میجر کے رینک سے نوازا گیا۔ اسپنر کا جادو چل گیا۔ پاکستان نے افغانستان کو شکست دے کر 3 ملکی سیریز جیت لی۔ شارجہ میں ہونے والے فائنل میں افغانستان کو 75 رن سے شکست۔ افغان ٹیم 142 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 66 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ محمد نواز نے شاندار ہیٹ ٹرک کرتے ہوئے 5 وکٹیں حاصل کی۔ قومی کرکٹ ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے 8 وکٹوں پر 141 رنز بنائے۔ فخر زمان 27، محمد نواز 25 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ راشد خان نے 3 وکٹیں اپنے نام کی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی 3 ملکی T20 سیریز جیتنے پر پاکستانی ٹیم کو مبارکباد۔ اور
पाकिस्तान समेत दुनिया भर में खवानदगी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा। इस दिन को मनाने का मकसद दुनिया भर के करोड़ों नाखवानदा अफराद को तालीम की अहमियत से रोशनास कराना है। दुनिया भर में करोड़ों अफराद अब भी अपने नाम तक लिखने से कासिर हैं। खवानदगी का दिन नाखवानदा मर्द, खातून और बच्चों के लिए उम्मीद का पैगाम है। किसी भी कौम की तरक्की नौजवानों के इल्म हुनर से जुड़ी है। तालीम याफ्ता मुआशरा ही रोशन मुस्तकबिल की जमानत है।